बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस्लामाबाद से एक ऐसा दिल दहला देने वाला वाक़या सामने आया है जहाँ पर एक खातून ने अपने ही 2 बेटों और एक बेटी को, जिनकी उम्रें 4 और 3 साल हैं, बहुत ही नन्हे नन्हे मासूम से बच्चे हैं, उनको किस बेदर्दी से कत्ल किया, इसकी डिटेल्स मैं आपको दूंगी और इस बारे में मज़ीद जो तफसीलात आएंगी वो आपको अपनी आने वाली वीडियो में दूंगी। लेकिन आज एक और ख़ास खबर आपके साथ शेयर करूँगी जहाँ पर एक बहुत ही ज़ालिम माँ, एक ऐसी औरत जिसे माँ होने का कोई हक नहीं था, उसने किस तरह से अपनी बेटी पर शदीद जुल्म किया, अपनी बेटी को अपने आशिक के साथ मिलकर बेचा। लेकिन उसके बाद इस जालिम औरत का अंजाम क्या हुआ, कहते हैं ना कि बद का अंजाम बुरा ही होता है, तो ऐसा इस औरत के साथ हुआ। और फिर एक और वाक़या बताऊंगी जहाँ पर एक औरत जिसने अपनी ज़िंदगी की मजबूरियों से तंग आकर किस तरह से गलत राह का इंतखाब किया और उसके बाद उसको उसी के दोस्त ने किस तरह से कत्ल किया और 2 महीने उसकी लाश को फ्रिज में रखे रखा। ये एक बहुत ही लेटेस्ट और वायरल स्टोरी है जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो मैं इस वाक़ये की तरफ आती हूँ इस्लामाबाद, जहां पर माँ ने अपने 2 बेटे और एक बेटी को छुरी से उनका गला काटा, उनकी शहरक काटी और उसके बाद इसने अपने आप को भी मारने की कोशिश की। अपनी गर्दन के दोनों तरफ इसने छुरी से कट लगाए, लेकिन ये शदीद जख्मी हुई, इसे अस्पताल मुंतकिल किया गया। लेकिन ये मुलजिमा बताया जा रहा है कि ये भी जान की बाजी हार गई है। इस वक्त पुलिस जो है इस केस के ऊपर तफ्तीश कर रही है, क्योंकि इस खातून का जो शौहर है वो एक गरीब इंसान है और वो एक खाकरुब की, मुझे जहाँ तक इत्तलात मिली है, नौकरी करता है और वहाँ पर इसकी तनख्वाह जो है वो बहुत ही कम 12-1 हज़ार रुपये है। 3 बच्चे हैं, घर में गुर्बत थी। कहा यह जा रहा है कि ये गुर्बत का शाखसाना है, लेकिन पुलिस को इस वक्त कुछ तफ्तीश के जो मुख्तलिफ पहलू सामने आ रहे हैं उसमें उन्हें थोड़ा सा कुछ चीज़ें जो है वो खटक रही हैं। वो ये है कि जिस तरह से इस औरत के गले के 2 तरफ छुरी लगी हुई है, राइट एंड लेफ्ट पर, वो उसका जो एंगल बन रहा है वो एंगल कुछ इस तरह का है जिससे लगता है कि ये खुदकुशी नहीं है बल्कि इसको किसी ने मारा है। इसलिए दूसरे एंगल्स पे भी गौर किया जा रहा है। उस वक्त उसका शौहर घर पे नहीं था, इसलिए अभी ये कुछ कहा नहीं जा सकता कि ये शौहर था या कोई और था। रंग इसको ऐसा दिया गया है कि गोया इस औरत ने अपने बच्चों को कत्ल किया और उसके बाद इसने खुदकुशी की कोशिश की है। उस वक्त तो ये बच जाती है, लेकिन उसके बाद अब ये बताया जा रहा है कि उसने भी दम तोड़ दिया है। लेकिन इस वक्त माँ ने जो अपने दाएं और बाएं जानिब वार किए हैं, इस पर पुलिस को शक है कि एक नामुमकिन सी बात है, इसलिए दूसरे पहलुओं पर इस वक्त गौर किया जा रहा है। इस केस में मजीद जो चीज़ें आएंगी सामने मैं आपके सामने रख दूंगी। अभी तक के लिए मालूमात जो है वो यही है। अगली खबर की तरफ मैं चलती हूँ। अगली खबर जो है वो ऐसी खबर है कि दिल बड़ा दहलता है, दुख होता है, तकलीफ होता है। माँ जैसा रिश्ता, हम आजकल बहुत सी ऐसी स्टोरीज में आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये हैपनिंग्स है, हमारे इर्द गिर्द हो रही हैं। ऐसी चीज़ें जिसमें हम देखते हैं कि माँ ने अपनी छोटी सी बेटी का गला काट दिया सिर्फ इसलिए कि रात को उसको सोने नहीं देती थी। एक और माँ ने किस तरह से अपने बच्चों को लटका दिया फंदे पर, क्योंकि उसकी शौहर से नहीं बन रही थी, शौहर से लड़ाई झगड़े हो रहे थे, उसको तकलीफ देने के लिए उसने अपनी बच्चियों को फंदे से लटका दिया, सिर्फ उसको दिखाने के लिए वीडियो कॉल करके। फिर एक और हमने वीडियो देखी जहां पर एक शख्स जो है अपनी छोटी सी चंद दिनों की बेटी को किस तरह से गोलियां मार के कत्ल कर देता है। अब ये जो वाकया है ये एक ऐसा वाकया है कि जिसपे इंसानियत भी शर्मा जाए। इसने सिर्फ अपनी बेटी को कत्ल नहीं किया, इसने कत्ल से भी गंदा काम किया। ये औरत जो है इसकी एक शख्स के साथ दोस्ती थी और इस शख्स से दोस्ती होने की वजह से इसने उसके साथ ताल्लुकात बढ़ाए। अपने पहले शौहर से पहले इसने तलाक ली, उससे इसकी एक बेटी थी और उस बेटी से इसने फ़ायदा उठाने की कोशिश की। किस तरह से, इस औरत का नाम है समिया बीबी। समिया जो है इसने इस शख्स के साथ मिलकर अपनी बेटी को, छोटी सी बेटी को 64,000 रुपये में फ़रोख्त किया। उसके बाद जिस शख्स के भरोसे पर इसने ये सारा काम किया, जिसके साथ ये दिन रात गुजारती रही, वो शख्स पहले से शादीशुदा था। इस शख्स की बीवी भी थी, उस वक्त इसकी बीवी घर पे मौजूद थी जब ये औरत जो कि इसके साथ दोस्ती में थी, एक नाजायज़ रिश्ते में थी, ये इसके घर आती है, इसका दरवाज़ा खटखटाती है, इसे लड़ती है, झगड़ती है और पैसों का मुतालबा करती है जो इसको बेटी को बेचने की वजह से मिले थे। अब यहाँ पर क्या होता है, ये शख्स क्या बताता है ज़रा वो भी सुन लीजिएगा। इसे पूछा गया, इसहाक इसका नाम है, कि तुमने अपनी बीवी को तुमने इसको क्यों कत्ल किया, समिया को? तो इसने कहा कि लड़ाई झगड़ा हुआ हमारा, एक तो ये मेरे साथ दोस्ती में थी लेकिन ये दूसरे मर्दों के पास भी जाती थी, मैं इसको जाने से मना करता था। लेकिन फिर उसने ये भी बताया कि मेरे घर पैसे मांगने आई थी, कोई मैंने प्लान नहीं किया हुआ था, मैंने कहा कि मेरे पास कोई पैसे नहीं है, इस बात पर झगड़ा हुआ तो मैंने इसे कत्ल कर दिया। अब वो ये कहता है कि और उसके बाद इसने सिर्फ कत्ल नहीं किया, उसने इसकी लाश को चीरा फाड़ा, इसके कपड़े फाड़े। अच्छा, उसके बाद वो कहता है कि उस वक्त मेरी बीवी भी घर पे मौजूद थी और इस शख्स ने इस औरत की बेटी को बाजार में फ़रोख्त किया था। इस बात को भी इसने एडमिट किया। उसने कहा 45,000 में बेटी मैंने फ़रोख्त की थी, ये मुझसे पैसे लेने आई, कुछ पैसे इसके पहले के भी थे, इसने मुझे गंदी गंदी गालियाँ निकाली, मैंने पास पड़ा पत्थर उठाकर, इसने पास पड़ा पत्थर उठाकर मुझे मारा और जो मेरे कंधे पर लगा, फिर मैंने भी इसे गालियाँ निकाली। हमारा झगड़ा तकरीबन 10 से 20 मिनट तक चलता रहा, फिर उसके बाद मैंने डंडा उठाकर मारा तो वो मर गई। लेकिन इस शख्स ने सिर्फ इसको नहीं मारा,
اس شخص نے اس کے بعد اپنی بیوی کو بھی قتل کیا. لیکن ہوا کیا؟ بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ جب اسے قتل ہو گیا اس نے کہا مجھے یہاں سے فرار ہونا ہے. اب یہ کہتا ہے کہ میں تو اپنی بیوی کے ساتھ فرار ہوا تھا اور میری بیوی جو ہے اس کا راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا، لیکن اس کی بیوی کا بھی قتل ہوا ہے، پولیس یہ بتاتی ہے. جب پولیس نے جب اسے سوال کیا گیا کہ تم نے اپنی بیوی کو مارا تو اس نے کہا نہیں وہ تو ایکسیڈنٹ میں مری تھی. پولیس جب ہمارے لیے گھر گھر چھاپے ماری تھی تو ہم بھاگ کر کراچی چلے گئے. کہتا ہے پھر جب واپس پنجاب آ رہے تھے تو ایکسیڈنٹ ہو گیا. اس ایکسیڈنٹ میں میری بیوی جو ہے وہ مر گئی. اس کے بعد اس سے پوچھا گیا کہ تم کب سے یہ دھندا کر رہے ہو بچیوں کو فروخت کرنے کا؟ اس نے کہا کہ میں 4-5 سال سے یہ دھندا کر رہا ہوں. 30 سے 40 ہزار میں ایک لڑکی کو فروخت کرتا تھا اور 30 سے زائد لڑکیاں میں اب تک بیچ چکا ہوں. یہاں سے آپ اندازہ لگائیں. اور یہ عورت سمیہ بی بی جس کو اس نے قتل کیا، وہ عورت جو ہے وہ خود یہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ اس معاملے میں انوالو تھی، لیکن پولیس جو ہے وہ دوسرے اینگل پہ کام کر رہی ہے کہ ہو سکتا ہے اس نے اس کی بچی کو بیچا ہے اور جس پر کہ وہ اس کے پیچھے پڑی تھی اور اس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان بحث و تکرار تھی. لیکن اس شخص کا یہ کہنا ہے کہ وہ بچی جو ہے ہم دونوں کی اماں پر اور اس کی خواہش کے ساتھ بیچی تھی اور جھگڑا ہمارا بچی کے بیچنے پر نہیں بلکہ پیسوں کے معاملے پر تھا، کیونکہ یہ چاہتی تھی کہ مجھے پیسے دیے جائے اور میں اس کو تمام تر پیسے نہیں دے پا رہا تھا. اسی دوران میں میری بیوی چونکہ وہاں موجود تھی، اس نے تمام باتیں سنی، دیکھا اور اس کا بھی ایک قتل ہو جاتا ہے. اب میں آخری خبر کی طرف آتی ہوں. آخری خبر جو ہے وہ بھی بڑی خوفناک سی خبر ہے. یہ خبر جو ہے یہ ایک ماڈل کے بارے میں ہے اور یہ ماڈل جو ہے اس کا تعلق، میں یہ آپ کو سٹوری کئی دفعہ آپ کہتے ہیں کہ آپ دوسرے ممالک کی سٹوریز کیوں بتاتی ہے، لیکن کچھ سٹوریز ایسی ہوتی ہیں یقین کیجئے کہ انسان کام کے رہ جاتا ہے. غربت انسان کو کہاں کہاں تک لے جاتی ہے. فرمان ہے کہ قریبے کے غریبی کفر تک پہنچ جاتے ہیں. اپنے ارد گرد دیکھیے کہ لوگ جو ہے اگر غربت میں ہیں تو ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں کجا اس کے کہ وہ کسی بہت ہی غلط راستے کا انتخاب کریں. یہ ماڈل جو ہے یہ 26 سال کی تھی. اس کی ایک بیٹی بھی تھی اور بیٹی جو ہے چھوٹی سی ہے، 6 سال کی بتایا جا رہا ہے اس کی بیٹی ہے. اور یہ لڑکی جو ہے یہ پہلے چھوٹے موٹے کردار مختلف فلموں میں کرتی تھی، لیکن جب کووڈ کا ٹائم آیا تو وہ کردار بھی اس کو ملنا بند ہو گئے. اٹلی ملان سے اس کا تعلق ہے اور اس اداکارہ کو بڑی بے رحمی سے قتل کیا گیا. ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس کی لاش کو ڈیپ فریزر میں رکھا گیا اور اس کے بعد اس کو قتل کرنے والا اس کا ہی اپنا عاشق تھا جس نے اس کے بعد میں ٹکڑے اٹھا کر سڑک پر پھینک دیا. اور اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے یہ سب کو پتہ لگا اور اس کے بعد اس شخص کو گرفتار کیا گیا. اس نے کیا بتایا وہ تو میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن یہ شخص جو ہے 43 ایئرز اولڈ ہے اور اس کا نام ہے ڈیوڈ. اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 26 سالہ یہ اداکارہ ہے کیرول، جس کو اس نے قتل کیا ہے. اور یہ اداکارہ جو ہے یہ پہلے تو چھوٹی چھوٹی فلموں میں چھوٹے چھوٹے رول کرتی تھی، لیکن جب کووڈ کا ٹائم آیا تو اس کو ایک ایسا راستہ اختیار کرنا پڑا جو یہ شاید نہیں کرنا چاہتی تھی، جو ابھی تک اس کے بارے میں معلومات آ رہی ہیں. اور یہ گندگی کے دلدل میں دھنستی چلی گئی اور ایسی ایسی فلموں میں اس نے اپنے رولز کرنے شروع کر دیے جس کا کہ ہم نام بھی نہیں لے سکتے. اس کے بعد اس کا نام شارلٹ اینگی ہے، اس کا نام بتایا جاتا ہے. اور رپورٹس کے مطابق ملزم نے نہ صرف اداکارہ کو قتل کیا بلکہ اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اسے سڑک کنارے پھینکا. اداکارہ کی کٹی ہوئی لاش 20 مارچ کو ملی تھی. ملزم پر قتل، شواہد کو تباہ کرنا، لاش کو چھپانے جیسے الزامات تو ہیں، لیکن ملزم نے اس کا اعتراف کیا کہ اس نے اس کو مارچ میں قتل نہیں کیا، اس نے اس کو جنوری میں قتل کیا. اس کے بعد اس نے اس کی لاش کو ڈیپ فریزر میں رکھا اور بعد میں 1 ماہ کے بعد سڑک پر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا. اچھا، اب وہ یہ کہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، ہمارے تعلقات جس تیزی سے بڑھے اسی تیزی سے ہمارے تعلقات ختم بھی ہو گئے. اسے اس پر شک و شبہ بھی تھا. وہ اس کی جو اپنی بچی کو اور اپنا پیٹ پالنے کے لیے وہ جن فلموں میں کام کر رہی تھی اس پر اعتراض بھی تھا. اس نے اس اداکارہ پر ہتھوڑے سے حملہ کیا. اور یہ اداکارہ اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ہاف اٹالین ہاف ڈچ تھی. اور اس سے پہلے وہ جہاں فلموں میں کام کرتی تھی پرفیوم کی دکان میں بھی ایز کوآرڈینیٹر کام کرتی تھی، لیکن کووڈ-19 کے ٹائم میں اس کے لیے نہ فلمیں رہی تھی نہ پرفیوم کی دکان رہی تھی اور اس نے یہ راستہ اختیار کیا تھا. ایک 6 سال کی بیٹی ہے جو اس نے اپنے پیچھے چھوڑی ہے. تو یہ ایک بڑی خوفناک سی خبر ہے جو کہ اٹلی سے آئی اور اس وقت سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہے. میں نے کہا اس کی ڈیٹیلز آپ کو دوں. اس شخص نے اس خاتون کو قتل کرنے کی جو وجہ بتائی وہ اس کا عشق تھا جو اختتام پذیر ہو رہا تھا اور اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس کے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.